बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल अमीन। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इन्ना अअतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अब्तर। शुरू अल्लाह के नाम से जो बेइंतहा मेहरबान रहम फरमाने वाला है। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने तुमको कौसर अता फरमाया, बस तुम अपने रब के लिए नमाज पढ़ो, कुर्बानी करो, और तुम्हारा दुश्मन ही हकीकत में झड़कता है। मोहतरम हज़रात, ईद उल अज़हा की आमद है, और ये ईद उल अज़हा या ईद उल कुर्बा मैं तमाम मुस्लिम भाइयों को इसकी पेशगी मुबारकबाद देता हूँ। ये ईद उल अज़हा इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी की यादगार है, और इस ईद के रोज़ हम कुर्बानी देकर इस बात का इजहार करते हैं कि हम अल्लाह ताला की राह में हर तरह की कुर्बानी पेश करने के लिए तैयार हैं। यहाँ तक कि अगर हमारे घर वाले या हमारे बेटों को भी हमें कुर्बान करना पड़े तो हम इसके लिए तैयार हैं, और इसके लिए हम एक जानवर की कुर्बानी देकर इस बात का इजहार करते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है जिसके रावी माँ आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा है। वो फरमाती हैं कि आपसे फरमाया कि कुर्बानी के रोज जानवर के खून बहाने से ज्यादा पसंदीदा काम अल्लाह के नजदीक और कोई नहीं है। एक और हदीस है जो सुनन दारक़ुतनी की है, और जिसके रावी हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हैं। वो फरमाते हैं कि ईद के रोज कुर्बानी से ज्यादा अहम काम और कोई नहीं हो सकता। तो मोहतरम हज़रात, इन दिनों खास तौर पर एक तबका ऐसा है जो ये बात कहता है कि ये हज का जो खर्चा है या कुर्बानी का खर्चा है, ये खर्चा कम करके और इसकी जगह पर हम तालीम का इंतज़ाम, सेहत का इंतज़ाम या खिदमत खल्क का इंतज़ाम कर लें तो ये ज़्यादा बेहतर है। तो इस सिलसिले में चंद बातें मुझे आप लोगों के सामने रखनी है। पहली बात तो ये कि इस्लाम की गाड़ी दो पहियों पर खड़ी है। एक है हुकूकुल इबाद का पहिया और दूसरा है हुकूकुल्लाह का पहिया। हुकूकुल इबाद जिसमें तमाम गरीब और कमजोर लोगों की खिदमत का काम है, उनके खाने पीने और रोजगार के इंतजाम का काम है, उनकी रिहेबिलिटेशन और रिफा का काम है। उसी के साथ साथ उम्मत मुस्लिमा की इकोनॉमिकल कंडीशन को बेहतर बनाने का काम है, उनकी तालीमी सलाहियत और लियाकत को बढ़ाने का काम है, उनकी सेहत के इंतजाम को करने का काम है। ये तमाम खिदमत खल्क के काम है जो हमें करना है, और इसके लिए हमें पूरी कोशिश करनी चाहिए कि ये काम करें। ये बहुत अहम काम है। लेकिन इसी के साथ साथ एक हुकूकुल्लाह भी है, अल्लाह का हक। नमाज है, रोजा है, हज है, कुर्बानी है, ये तमाम अल्लाह के हक है जो हमें अदा करना है, और ये भी उतनी ही अहमियत के हामिल है ये अल्लाह के हक अदा करना। और इन अल्लाह के हक को अदा करने का हुक्म कुरान और हदीस में मौजूद है, और इसीलिए यह है कि यह कुरान और हदीस के हुक्म पर अमल करना हमारे लिए लाजमी है, चाहे इसमें कितना ही पैसा खर्च हो, चाहे इसमें कितनी ही एनर्जी और वक्त खर्च हो, लेकिन हमें यह काम अंजाम देना है। इसका कोई अल्टरनेट नहीं हो सकता कि इसके बजाय कोई और काम करे, क्योंकि अल्लाह का हक है। अल्लाह के लिए अल्लाह की इबादत और अल्लाह की बुजुर्गी का एतराफ करना नमाज के जरिए से, अल्लाह ताला के हुक्मों को पाबंदी से करने का इरादा करना रोजे के जरिए से, और अल्लाह ताला की राह में कुर्बानी देने का और अल्लाह ताला की राह में तवज्जो और जद्दोजहद करने का जरिया हज और कुर्बानी के जरिए से। ये तमाम काम कुरान और हदीस से साबित हैं, और इसका कोई अल्टरनेट नहीं है, चाहे इसमें कितना ही पैसा खर्च हो। अब सवाल ये होता है कि वो काम रिफाए आम के हो या तालीम के या सेहत के, उसके लिए क्या तरीके हैं। तो उस सिलसिले में चार बातें मैं आप लोगों के सामने रखना चाहता हूं। सबसे पहली बात तो ये कि अल्लाह ताला ने ज़कात का इंतजाम हमारे लिए किया है। इस ज़कात का सही तौर पर नज्म कायम किया जाए तो तालीम या सेहत या खिदमत खल्क के तमाम काम बखूबी अंजाम पा सकते हैं। लेकिन हमारी सबसे बड़ी कमजोरी यह है कि हमने ज़कात के इज्तिमाई नज्म को कायम नहीं किया है, और उसकी वजह से ज़कात के जो फायदे और जो खूबियां नजर आनी थी वो नहीं हो रही हैं।
تو سب سے پہلی بات تو یہ کہ ہمیں زکوٰۃ کے نظم کو اجتماعی طور پر کریں گے تو یہ تمام کام انجام پائیں گے۔ دوسرا یہ کہ ہمارے صاحب خیر حضرات جو زکوٰۃ بھی دیتے ہیں، قربانی بھی کرتے ہیں، وہ تمام کام کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کے پاس بہت پیسہ ہے، انہیں چاہیے کہ وہ زیادہ سے زیادہ پیسہ ان رفاع عام، تعلیم اور صحت کے لیے خرچ کرے۔ ان کو ہم تیار کر سکتے ہیں، ان کو آمادہ کر سکتے ہیں، اور ان کے ذریعے سے یہ کام کیا جا سکتا ہے۔ نمبر 3 یہ کہ وہ تمام ناجائز کام، وہ جاہلی رسومات جس پر ہم کروڑوں روپیہ خرچ کرتے ہیں، انہیں بند ہونا چاہیے۔ شادی بیاہ کی رسمیں ہیں، موت کے وقت کی رسمیں ہیں، بسم اللہ ختنہ کی رسمیں ہیں، اور تمام اس طرح کی دوسری رسمیں جس میں کروڑوں روپیہ پانی کی طرح خرچ کیا جاتا ہے، اس پر پابندی لگنی چاہیے، اور ان پیسوں کو جو ہے وہ اس کے لیے خرچ کیا جانا چاہیے۔ عام طور پر ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم عبادات اور اللہ سے تعلق کی جو چیزیں ہیں ان میں پیسہ خرچ کرنے کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں، اور یہ تمام جاہلی رسومات جس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، جو ہمارے امت کے پیسے کو خرچ کر رہا ہے، اس کی طرف ہماری توجہ بالکل نہیں ہوتی۔ تو یہ کام ہونا چاہیے۔ چوتھا یہ کہ وہ تمام جائز کام جو ضروری ہے ان میں بھی اعتدال کے ساتھ خرچ ہونا چاہیے، فضول خرچی نہیں ہونا چاہیے۔ مثال کے طور پر حج عمر میں ایک بار فرض ہے۔ اب کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ہر سال حج و عمرہ کرتے ہیں اور اس کے لیے لاکھوں روپیہ خرچ کرتے ہیں، یہ اس پر روک لگنی چاہیے، اور ان پیسوں کو استعمال ہونا چاہیے رفاع عام، تعلیم اور صحت کے لیے۔ یا اسی طرح سے جیسے قربانی کا معاملہ ہے، صاحب نصاب پر قربانی واجب ہے، تو گھر میں جو صاحب نصاب ہے ان کے حصے کی قربانی ہونی چاہیے۔ لیکن عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ قربانی کے جانور کے لیے بہت زیادہ نمائش اور ریا کا اہتمام ہوتا ہے، لاکھوں روپے کے جانور خریدے جاتے ہیں، ان کی نمائش کی جاتی ہے، ان پر فخر جتایا جاتا ہے، اور پھر ان کے باقاعدہ ایگزیبیشن ہوتا ہے۔ ان تمام چیزوں پہ روک لگنا چاہیے، اعتدال کے ساتھ مناسب انداز کا ایک جانور لے کر، اور یہ ہونا چاہیے۔ یہ ہم کریں گے تو پھر ہم رفاع عام، خدمت خلق کے عام، تعلیم کا نظام، صحت کا نظام بھی ہم اچھی طرح سے کر سکتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ وہ تمام اللہ کے حق، اللہ کی راہ میں قربانی دینے کا معاملہ ہو، اللہ تعالیٰ کی راہ میں عبادت کا تگودو اور جدوجہد کا معاملہ ہو، اس کے لیے بھی ہم پیسہ خرچ کرنے اور اپنی انرجی اور وقت خرچ کرنے کے لیے تیار ہوں گے۔ تو یہ باتیں ہیں جو خاص طور پر ان حالات میں ہمارے پیش نظر رہنی چاہیے، اور پھر میں آپ لوگوں سے یہ استدعا کروں گا کہ اللہ کے جو حقوق ہیں ان کے لیے ان میں کوئی کمی بیشی نہیں ہونی چاہیے، ان میں پیسہ خرچ کرنا یہ بہت بڑے ثواب اللہ تعالیٰ کی اس کا کام ہے، بھلے اس کی حکمت ہمیں سمجھ میں نہ آتی ہو، کیونکہ ہو سکتا ہے یہ قربانی ہے، حج ہے، ان کی حکمتیں ہمیں سمجھ میں نہ آتی ہو، لیکن یہ اللہ کا حکم ہے تو ہمیں کرنا ہے، بھلے اس کی حکمت ہمیں سمجھ میں نہ آتی ہو۔ حالانکہ اس میں بہت ساری حکمتیں اور مصلحتیں ہیں، قربانی میں بھی اور اس میں بھی۔ یہ موقع نہیں ہے کہ اس کی تفصیل بیان کی جائے، انشاءاللہ کسی اور موقع پر اس کی جو حکمتیں ہیں قربانی کی، اور اس سے جو سماج کو فائدہ ہے، جو انفلیشن پر روک لگتی ہے، پھگاوے پر، ان تمام باتوں کو بھی بیان کیا جائے گا۔ لیکن فی الوقت ہمارے سامنے بس یہی بات رہنی چاہیے کہ یہ اس میں ہمیں کمی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، خدمت خلق کے لیے ہمیں دوسرے یہ تمام انتظامات جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیے ہیں وہ ہمیں کرنا چاہیے۔ ایک بار پھر آپ تمام لوگوں کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں صحیح حکمت عطا فرمائے اور دین پر عمل کرنے کی توفیق اور صلاحیت عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔